अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, आज हम आओ कुरान समझें आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए में सबक नंबर 15B की दोहराई करेंगे। ये सबक आपने यकीनन जो पिछले हफ्ते पढ़ा था, तो आज इसकी हम ग्रामर की दोहराई करेंगे और इसके लिए मुझे आप सब लोगों का ताउन चाहिए होगा, क्योंकि अगर आप लोग इसमें भरपूर तरीके से पार्टिसिपेट करेंगे तो तभी आप लोगों को भी फायदा होगा इसका। सबसे पहले हमने देखा कि फेल मजारे से पहले अगर हम सौफा लगा देते हैं तो उसका क्या मतलब होगा। सौफा लगाने से जल्द या अनकरीब, सौफा का मतलब है जल्द या अनकरीब, और जब हम आमतौर पे फेल मजारे से पहले लगाते हैं, क्योंकि फेल मजारे में ही हम करते हैं या करेंगे कि उसमें करते हैं, तो उसमें ही सौफा लग सकता है, माजी में नहीं लग सकता, क्योंकि माजी वाला काम तो हो चुका होता है। तो जब हम ये लगाएंगे तो उससे फेल का मानी जो है वो जल्दी में या अनकरीब में आ जाएगा। जैसे कि हम फेल मजारे में हम यफअलू की प्रैक्टिस करते हैं सौफा लगा के, यफअलू यफअलूना की आपने प्रैक्टिस की हुई है, लेकिन अगर हम सौफा लगा के करेंगे तो इसके मेरे साथ साथ आप लोग भी करें और बाद में हैंड रेस करके एक टेबल आप लोग भी करवाएं। सौफा यफअलू वो जल्द करेगा, सौफा यफअलूना वो सब जल्द करेंगे, सौफा तफअलू आप जल्द करेंगे, सौफा अफअलू मैं जल्द करूंगा, सौफा तफअलूना आप सब जल्द करेंगे, सौफा नफअलू हम सब जल्द करेंगे। हैंड रेज करें अगर आप में से कोई करवाना चाहता है तो। अगर कोई आप में से इसकी प्रैक्टिस करवाना चाहता है तो हैंड रेज करें। जी, हिबा तौफीक आप करवाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सोफा यफअलु वो जल्द करेगा, सोफा यफअलूना वो सब जल्द करेंगे, सोफा तफअलु आप जल्द करेंगे, सोफा अफअलु मैं जल्द करूंगा, सोफा तफअलूना आप सब जल्द करेंगे, सोफा नफअलु हम सब जल्द करेंगे। जज़ाकल्लाह सिस्टर, और यकीनन आपको समझ भी आ गया होगा कि ये जो है आपने सिर्फ सोफा लगाया है इस पे, और मीनिंग थोड़ा सा चेंज हुआ है, जल्द में आ गया है। बाकी जो टेबल है मुदारे का वो तो क्योंकि आप प्रैक्टिस बहुत अच्छी तरह से कर चुके हैं, तो इसलिए ये आपके लिए बिल्कुल भी मुश्किल यार इंसान उसके बाद है फेल मदारे से पहले सोफा के अलावा एक लफ्ज लगता है सा। सा का मतलब, सोफा का मतलब जल्द, और सा जो है वो बहुत जल्द, इतना जल्द कि हमारे पास सोफा बोलने का वक्त भी नहीं है, तो इसलिए हमने सा लगा दिया। सोफा तो लगा के हमने प्रैक्टिस किया कि वो उसका मतलब बनेगा जल्द, लेकिन बाज दफा उससे भी ज्यादा जल्दी है, बहुत ज्यादा जल्दी है, फौरी कोई काम करना है, तो उसके लिए सा लगेगा। और इसके याद रखने का तरीका ये है कि इतनी जल्दी है कि हम सोफा पूरा बोल भी नहीं सकते, तो इसलिए सिर्फ उसका पहला हिस्सा सा लगा देते हैं। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं यफअलू के टेबल पे हम करेंगे प्रैक्टिस। सयफ अलू वो बहुत जल्द करेगा, सयफ अलूना वो सब बहुत जल्द करेंगे, सतफ अलू आप बहुत जल्द करेंगे, सअफ अलू मैं बहुत जल्द करूंगा, सतफ अलूना आप सब बहुत जल्द करेंगे, सनफ अलू हम सब बहुत जल्द करेंगे। जी, कौन करवाएगा? सिस्टर शबनम कमल आप करवाएं। सयफअलु वो बहुत जल्द करेगा, सयफअलूना वो सब जल्द करेंगे, सनफअलु आप बहुत जल्द करेंगे, सतफ सअफअलु अलू सिस्टर सतफ अलू है। सतफअलु अच्छा सतफअलु आप बहुत जल्द करेंगे, सअफअलु मैं बहुत जल्द करूंगा, सतफअलूना आप सब बहुत जल्द करेंगे, सनफअलु हम सब बहुत जल्द करेंगे। जजाकल्ला सिस्टर। इसमें बिल्कुल वही जैसे हमने पहले मदारे का टेबल किया, तो हर फेल से पहले हमने सा लगा देना है, और ता और नून की आपने याद रखना है कि ता सामने वाले के लिए आपके लिए इस्तेमाल होता है, नून जहां पे आएगा वो हमारे लिए हो। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, जो हमने नई चीज सीखी थी, अम्रो नहीं, अम्र
کسی کو حکم دینا اور نہیں جو ہے وہ کسی کام سے روکنا. اب اس میں امر جو ہے وہ حکم دینا اور درخواست دونوں میننگز میں آتا ہے. ہم اپنے سے بڑوں سے درخواست کرتے ہیں اور اپنے سے چھوٹوں کو حکم دیتے ہیں. تو امر اور نہیں جو ہے وہ حکم دینے اور درخواست دونوں صورتوں میں آتا ہے. روکنے کے لیے بھی یا تو آپ حکم دیں گے یا درخواست کریں گے. تو اس میں آپ نے یہ چیز ذہن میں رکھنی کہ صرف حکم دینے کے میننگ میں نہیں آتا, درخواست کے میننگ میں بھی آتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ امر کیسے بنائیں گے. اس سبق میں ہم نے فعال سے امر کے الفاظ بنانے جو ہے وہ سیکھنے ہیں. ہم چونکہ یہ بات آپ ذہن میں رکھیں, ڈیفینیٹلی آپ کو پتا ہوگا کہ جو سامنے والا ہوتا ہے ہم صرف اسی کو حکم یا درخواست دے سکتے ہیں جو ہمارے سامنے موجود ہوتا ہے. جو غائب ہے, جو موجود نہیں ہے, اس کو تو ہم نہیں دے سکتے نا, ہم سامنے والے کو ہی حکم دے سکتے ہیں. تو اس لیے ہم امر جو ہے وہ سامنے والے کے سیغے سے ہم بنائیں گے. دوسری بات یہ کہ امر جو ہے وہ عام طور پہ مضارع سے ہی بنایا جاتا ہے. تو یہاں پر ہم نے آپ یہ کام کریں گے یا آپ کریں گے, اس کے لیے ہم کیا فعل یوز کرتے ہیں مضارع میں؟ تفعلو. تفعلو, ٹھیک ہے. اب تفعلو سے ہم امر بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ اس سے پہلے والا جو تا ہے وہ ختم کر دیں گے. تا کو آپ ختم کر دیں گے. جو تا سامنے والے کے لیے ہم نے استعمال کیا تھا, جو فعل کا حصہ مضارع کی وجہ سے بنا ہوا, اس کو آپ ختم کر دیں گے. اس کے بعد پیچھے کیا بچا؟ فا عین لام. لیکن فا پہ کیونکہ ہمارے پاس حرکت نہیں ہے, ساکن ہے فا, تو ساکن ورڈ جو ہے وہ شروع میں نہیں آ سکتا. تو اس لیے اس سے پہلے ٹیمپریری طور پر, عارضی طور پر ایک حمزہ یعنی الف زیر جو ہے وہ لگایا جائے گا, کیونکہ عربی میں کوئی بھی جو لفظ ہے وہ ساکن لفظ سے کوئی ساکن حرف سے شروع نہیں ہوتا. تو ہم نے یہاں پہ عارضی طور پر یہ لگایا ہے. تو افعل, تفعلو سے کیا بنے گا؟ افعل. اب امر کا اشارہ کیا ہے؟ جیسے ابھی ہم نے ماضی کے اور مضارع کے اشارے سیکھ لیے ہیں الحمدللہ, بہت اچھی طرح سے ہم نے پریکٹس بھی کر لی ہے. تو امر کے لیے کیا اشارہ ہے؟ امر کے لیے یہ والا اشارہ ہے. آپ اکثر کسی کو جب ڈانٹ رہے ہوتے ہیں, کسی کو کوئی حکم دے رہے ہوتے ہیں, یا کسی کو کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں, اس سامنے والے کو کچھ کرنے کا کہہ رہے ہوتے ہیں, تو یوزلی آپ یہ یاد رکھنے کے لیے یہ اشارہ ہے کہ آپ ایسے کرتے ہیں. آپ عام روٹین میں بھی یہ اشارہ کرتے ہیں, اکثر کرتے ہیں ہم سامنے والے کو مخاطب کرتے ہوئے. تو یہاں پہ کیونکہ ہم سامنے والے کو حکم دے رہے ہیں, تو امر کے لیے کیا اشارہ ہے؟ یہ. اور جمع کے لیے یہ, یعنی افعل. اور آگے ہم اس کی ابھی پریکٹس کرتے ہیں. فعلا کے ٹیبل پہ سے ہم سب سے پہلے امر و نہیں کی پریکٹس کریں گے. قرآن میں سینکڑوں الفاظ اس نمونے پر آئے ہیں, ٹھیک ہے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے, اس وجہ سے ہم نے اس کی پریکٹس بہت اچھی طرح سے کرنی ہے. اب دیکھیں, افعل کر, افعلو کرو, لا تفعل مت کر, لا تفعلو مت کرو. ایک بات ذہن میں رکھنی ہے کہ جب ہم اس کا ترجمہ کر رہے ہیں تو ہم صرف کر, کرو, مت کر اور مت کرو کہہ رہے ہیں, لیکن یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ امر و نہیں میں مخاطب سامنے والا ہے. یعنی اگر آپ اس کے ترجمے میں افعل کا ترجمے میں تو کر بھی لکھ لیں گے تو کریں گے تو وہ بھی صحیح ہوگا, لیکن کیونکہ ہم سمپلسٹی کے لیے, آسانی کے لیے ہم اس طرح سے اس کا ترجمہ کر رہے ہیں. افعل کر, افعلو کرو, لا تفعل مت کر, لا تفعلو مت کرو. اب آپ لوگ ہینڈ ریز کریں جی. سسٹر ایمان عامر, آپ کروائیں یہ والا ٹیبل. السلام علیکم. وعلیکم السلام. افعل کر, افعلو کرو, لا تفعل مت کر, لا تفعلو مت کرو. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر شبنم کمل آپ بھی کروا دیں. افعل کر, افعلو کرو, لا تفعل مت کر, لا تفعلو مت کرو. جزاک اللہ سسٹر. آپ نے اشارے کیے ہیں سسٹر؟ اگلا ہے, نام ہے سسٹر نازیہ. آپ بھی ایک دفعہ کروا دیں تاکہ ہماری مزید پریکٹس ہو جائے. اور میں امید کر رہی ہوں کہ آپ سب اشارے ساتھ ساتھ کر رہے ہوں گے. جو لوگ کروا رہے ہیں وہ ان کے ساتھ ساتھ جو لوگ سن رہے ہیں وہ بھی ساتھ اشارے کریں تاکہ ان کو بھی یہ پریکٹس جو ان کی مزید اچھی ہو سکے. جی سسٹر نازیہ. افعل کر, افعلو کرو, لا تفعل مت کر, لا تفعلو مت کرو. جزاک اللہ سسٹر. اب ہم عربی بول چال. افعل خیرن, اچھا کام کرو. افعلو خیرن, افعل خیرن اچھا کرو. افعلو خیرن میں اچھا کرتا ہوں.
یعنی if al کے جواب میں آپ اپنی طرف سے, کیونکہ جب ہم سامنے والے سے کوشچن کرتے ہیں, ہم نے عربی بول چال میں یہ طریقہ دیکھا کہ جب ہم سامنے والے سے سوال کرتے ہیں تو ہم اس کے جواب میں اپنی طرف اشارہ کر کے جواب دیتے ہیں. تو کیونکہ امر اور نہیں میں بھی ہم سامنے والے کی طرف اشارہ, سامنے والے کو مخاطب کر رہے ہیں, بے شک ہمارا اشارہ یہ والا, لیکن ہم سامنے والے کو مخاطب کر رہے ہیں تو اس کے جواب میں بھی ہم اپنی طرف کریں گے. اسی طرح سے if al خیرن, اچھا کرو, افعلوا خیرن, میں اچھا کرتا ہوں. افعلوا خیرن, اچھا کرو, نفعلوا خیرن, ہم سب اچھا کرتے ہیں. آپ ہینڈ ریز کریں, 2 لوگ یہ اس کی پریکٹس کروا دیں. ہینڈ ریز کریں سسٹر ایمان عامر, اور ان کے علاوہ کوئی ایک نام اور, سسٹر شبنم کا. سسٹر ایمان آپ کوشچن کریں اور سسٹر شبنم آپ آنسر کریں. ٹرانسلیشن کی ضرورت نہیں, صرف کوشچن اور آنسر کریں. افعل خیرن. افعلوا خیرا. افعلوا سسٹر یہ ذہن میں افعلوا رکھنا ہے. خیرا. جی, افعلوا یہ جو خیرا. ال ہے نا یہ امر کے لیے, اور جو افعلوا میں حمزہ پہ زبر ہے وہ اپنے طرف اشارہ کے لیے. مدارک میں ہے اپنی نا طرف. میں, ٹھیک ہے, یہ ذہن میں رکھنا ہے. جی جی افعلوا خیرا. افعلوا خیرن. نفعلوا خیرا. جزاک اللہ سسٹرز. اب ہمارا ٹیبل جو ہے اس میں ماضی, مضارع اور امر جو ہے وہ کمپلیٹ ہمارے سامنے آ گیا. آپ میں سے اب ہینڈ ریز کریں اور یہ ایک دفعہ یہ کمپلیٹ ٹیبل کروا دیں, پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. جی سسٹر ایمان عامر آپ کروائیں کمپلیٹ ٹیبل. فعلا اس نے کیا, فعلو ان سب نے کیا, فعلتا آپ نے کیا, فعلتم میں نے کیا, فعلتم آپ سب نے کیا, فعلنا ہم سب نے کیا. یفعلو وہ کرتا ہے, یفعلونا وہ سب کرتے ہیں, تفعلو آپ کرتے ہیں, افعلو میں کرتا ہوں, تفعلونا آپ سب کرتے ہیں, نفعلو ہم سب کرتے ہیں. افعل کر, افعلو کرو, لا تفعل مت کر, لا تفعلوا مت کرو. جزاک اللہ سسٹر. باقی لوگ اپنا ہینڈ ریز رکھیں کیونکہ اگلا ٹیبل جو ہے وہ میں کروانے لگی ہوں, تو آپ لوگ جن لوگوں نے ابھی تک نہیں کروایا وہ لوگ ہینڈ ریز رکھیں. جی جس طرح سے ہم نے اسے فعلا سے کیا ہے افعل, اسی طرح سے اسی پیٹرن پہ فاتحہ کا ٹیبل ہے. فعلا فاتحہ دونوں ایک ہی پیٹرن پہ, تو ان کا مدارع بھی ایک ہی جیسا ہوگا. تھوڑا سا فرق ہوگا صرف جو روٹ لیٹرز کا ہے, تو وہ ہم ایک دفعہ میں پریکٹس کروا دیتی ہوں, پھر آپ لوگ کروائیے گا. افتح کھول, افتحو کھولو, لا تفتح مت کھول, لا تفتحو مت کھولو. سسٹر سائمہ یاسمین آپ کروائیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. افتح کھول, افتحو کھولو, لا تفتح مت کھول, لا تفتحو مت کھولو. جزاک اللہ سسٹر. اگلا نام ہے سسٹر طاہرہ جمیل, آپ کروائیں. جی میم السلام علیکم. وعلیکم السلام. افتح کھول, افتحو کھولو, لا تفتح مت کھول, لا تفتحو مت کھولو. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر روبینہ آپ بھی کروا دیں. افتح کھول, ہلو, جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے. افتح کھول, افتحو کھولو, لا تفتحو, لا تفتح مت کھولو, لا تفتحو مت کھولو. جزاک اللہ سسٹر. اچھا جی, اب آگے ہے, میں کوشچن کروں گی, آپ میں سے کون آنسر کرے گا. سسٹر شبنم آپ آنسر کیجیے گا, ٹھیک ہے. میں کوشچن کرتی ہوں. افتح الکتاب. افتح الکتاب. افتح الکتاب کا مطلب ہے کتاب کھول, اور افتح الکتاب کا مطلب کیا ہوگا, میں کتاب کھولتا ہوں. میں کتاب افتح الکتاب, افتح الکتاب. نفتح الکتاب. جزاک اللہ سسٹر. اب فاتحہ کا کمپلیٹ ٹیبل آپ میں سے کوئی کروا دے جس نے ابھی تک نہیں کروایا, ہینڈ ریز کرے جس نے ابھی تک نہیں کروایا. سسٹر کلثوم حبیب آپ کروائیں.
فتح فتحوا فتحت فتحت فتحتم فتحنا يفتح يفتحون تفتح افتح تفتحون نفتح افتح افتحوا لا تفتح لا تفتح. माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह सिस्टर, आपने तो बहुत तेजी से करवाया, मेरे इतनी तेज इशारे नहीं हो रहे थे. एक दफा कोई और भी करवा दे ट्रांसलेशन के साथ. ये सिस्टम जी सिस्टर साइमा यास्मीन आप करवाएं जी. फतहा उसने खोला, फतहू उन सब ने खोला, फतहता आपने खोला, फतहतू मैंने खोला, फतह तुम आप सब ने खोला, फतह ना हम सब ने खोला. यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं. इफ्ताह खोल, इफ्ताहू खोलो, ला तफ्ताह मत खोल, ला तफ्ताहू मत खोलो. जज़ाकल्लाह. अब अगला जो आपका होमवर्क था वो था इजअल. क्योंकि ये आपका होमवर्क था तो इसलिए मैं चाहूंगी कि एक दफा आप इसको डायरेक्टली खुद ही करें. ये कोई वही लोग हैं, चलें उन्हीं से प्रैक्टिस करवा लेते हैं. सिस्टर ईमान आमिर आप करवाएं. इजअल बना, इजअलु बनाओ, ला तजअल मत बना, ला तजअलु मत बनाओ. जज़ाकल्लाह सिस्टर. अरबी बोलचाल. सिस्टर साइमा आप आंसर कीजिएगा, मैं क्वेश्चन करती हूँ. इजअल, अजअल, अजअलु, अजअलु ये ध्यान में रखना है आपने. उसमें वहां पे साकिन है आखिरी हर्फ, इसमें आखिरी हर्फ पे हरकत है यानी पेश है. अजअलु, ठीक है जी. इजअलु. नजअलु. जज़ाकल्लाह सिस्टर. अब ये सिस्टर रुबीना, रुबीना मिनहास, आप ये वाला टेबल कंप्लीट जाला का जरा जल्दी जल्दी करवा दें ताकि हम फिर आगे टाइम कम है. जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतु मैंने बनाया, जालतुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया. जालू यजअलू वो बनाता है, यजअलूना वो सब बनाते हैं, तजअलू आपने आप बनाते हैं, अजअलू मैं बनाता हूँ, तजअलूना आप सब बनाते हैं, नजअलू हम सब बनाते हैं. इजअल बना, इजअलू बनाओ, ला ला तजअलू ला तजअल मत बना, मत बना, ला तजअलू मत बनाओ. जज़ाकल्लाह सिस्टर. अब अगला है वर्कबुक में जो ग्रामर का पेज था, हम इसके कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं. पहले जो नीचे दिए गए फाल के अमरो नहीं टेबल मुकम्मल कीजिए. इफ्ता और इजअल ये हमने अभी क्योंकि कर लिया है. चले हम अब आगे जो सवाल नंबर 2 है वहां पे चल जाते हैं. नीचे दिए गए जुमलों का उर्दू में तर्जुमा करें. इफ्ताहिल किताब कौन बताएगा? सिस्टर हमना आप बताएंगी. इफ्ताहिल किताब. सिस्टर हमना आपका हैंड रेज है, आपसे मैं टेबल की प्रैक्टिस नहीं करवाऊंगा. किताब खोलो. किताब खोल, वैसे खोलो भी ठीक होता है लेकिन क्योंकि हमें डिफरेंशिएट करने के लिए जमा के लिए खोलो और वाहिद के लिए खोल करते हैं. ठीक है, वैसे आपका ठीक है. अच्छा जी, अगला है ये भी अगर आप कर सकें सिस्टर हमना तो आप ही आंसर कीजिएगा. नीचे दिए गए जुमलों की अरबी बनाई. अच्छा काम करो. इफ़अलु खैरन. दोबारा से बताएं. अच्छा काम करो. इफ़अलु खैरन. जी जज़ाकल्लाह सिस्टर. सॉरी मुझे पहले थोड़ा सा सुनने में हुआ था. चौथा क्वेश्चन है नीचे अरबी में किए गए सवालात का अरबी में जवाब दें. अब ये क्योंकि प्रैक्टिस नहीं हुई पता नहीं, लेकिन आप लोग ट्राई जरूर करें. ला तफ़अलु शर्रन. ला तफ़अलु शर्रन. मैम शर्रन का मतलब क्या हुआ? बुरा काम. ला तफ़अलु शर्रन होगा बुरा काम मत कर. तो इसका जवाब हम क्या देंगे? आप में से कोई ट्राई करना चाहेगा?
उसी तरह से है, नाम सिर्फ थोड़ा नाम नाम जी ला तफअलू। नहीं, नाम नहीं आएगा। देखिए जब हम उसका जवाब देंगे ना, हम लोग नहीं का जवाब देते हैं तो हमेशा वही अल्फाज यूज होते हैं जो पहले से हम कर रहे थे। अगर ला लगा तो यहाँ भी ला ही सिर्फ आएगा शुरू में, लेकिन तफअलू की जगह पे आ जाएगा ला सौफा अफअलु तफअल नहीं, ला ला तफअलू। अफअलु शररन, अफअलु ला ला तफअलू। अफअलु शररन में नहीं, मैं गलत मैम काम दोबारा नहीं बोले, करता, नहीं बुरा। समझ आ रही है। अच्छा चलें ठीक है, एक दफा बाकी सब लोग अपने माइक्स काइंडली म्यूट कर दें ताकि समझ आ जाए। ला तफअलु शर्रन, ला तफअलु शर्रन क्या कहा जा रहा है? बुरा काम नहीं करो, बुराई नहीं करो। तो उसके जवाब में हम कहेंगे ला अफअलु शर्रन। मैंने आपको बताया ना कि जब सामने वाले को हम हुक्म या रोक रहे हैं किसी बात से तो हम जवाब अपनी तरफ देंगे, ला तफअलु शर्रन, ला अफअलु शर्रन, नहीं मैं बुरा काम नहीं करता। ठीक है, अब क्योंकि क्लास का टाइम हो गया आप लोगों की, तो इसलिए हम यहाँ पे अपनी दोहराई खत्म करते हैं। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु खैर।